आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से एक मौक़िफ़ अपनाया जा रहा है। उनके नज़दीक निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ये नवाज शरीफ को लाने के सहूलतकार थे। एक ऐसी मखलूत हुकूमत बनाने के सहूलतकार थे कि जिसमें अवामी मैंडेट शामिल ना हो, तो इन तीनों को गिरफ्तार किया जाए। जिसको लाए जाने के हवाले से सहूलतकारी हो रही थी और दोनों सहूलतकार जो थे इन तीनों को गिरफ्तार किया जाए। अब इस ज़िमन के अंदर एतजाज अहसन साहब पहले ही इंडोर्स कर चुके हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर की गिरफ्तारी के हवाले से। वो तो कहते हैं कि ये FIA को आके सारे रिकॉर्ड सील कर लेने चाहिए थे, इनको गिरफ्तार कर लेना चाहिए था। बहुत सारे लोग तो आर्टिकल 6 लगाने की भी बात करते हैं और बहुत सारे लोगों की राय ये है कि इनको गिरफ्तार हर सूरत में करना चाहिए। फिर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके मुताबिक यानी वो नवाज शरीफ को लाने की ख्वाह थे, तो उन्होंने वोट दिया कि नवाज शरीफ आ जाएगा। फिर जब नवाज शरीफ भी नहीं आए और शहबाज शरीफ साहब आ गए, तो वो भी लोग अब नाला है। वो कहते हैं जो करना है कर लें, जो मंशा है कर लें, हमें ना पूछें, जो बेहतर लगता है वो कर लें, हमारा तो बेड़ा गर्क हो चुका है। अब बेड़ा गर्क अगर हुआ है तो इस तरह के मुतालिबात को तकवीयत किस तरीके से मिलेगी जब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ये अपने जलसों का ऐलान करेगी, तो इसमें मजीद तकवीयत मिलेगी और ये तकवीयत मिलती रहेगी। क्योंकि अभी के मंजरनामे में अवाम को सहूलत देने के लिए इन्होंने नारा लगाया कि निगहबान रमजान पैकेज का हम ऐलान करते हैं, जिसमें मियाँ साहब की एक बड़ी सी तस्वीर चस्पा की गई और जिसे अवाम तक पहुंचाने के लिए तगोदो की गई। गुजरात की एक यूनियन काउंसिल है जहाँ पे CCTV मनाजिर मंजरेआम पे आते हैं। वो CCTV मनाजिर जो है वो एक ही घर के 2 CCTV कैमरों के मनाजिर हैं, एक की डायरेक्शन इस तरफ को, एक की इस तरफ को। एक तरफ से पता चलता है कि 3-4 लोग आ रहे हैं, हाथ में एक थैला पकड़ा हुआ है। एक दरवाजे के बाहर आके रुकते हैं, दरवाजा बंद है। दरवाजे के बाहर आके रुकते हैं, एक शख्स थैले के साथ खड़ा होता है, मोबाइल पे तस्वीर बनती है, थैला उठाया जाता है, अगले घर पे चले जाते हैं, वहां भी दरवाजा बंद है, थैला रखते हैं, तस्वीर बनाते हैं, फिर आगे बढ़ जाते हैं। यानी 4 तस्वीर घरों के बाहर तस्वीर बनाई जाती हैं और तस्वीर बनाने के बाद वो थैला उठा के कंधे पे रखा जाता है और ये जा वो जा। यानी इस तरीके से तकसीम की। जब इस तरीके से तकसीम करेंगे तो लोग खाक आपकी तकलीद करेंगे, लोग खाक आपको हुक्मरान मानेंगे, लोग खाक आपकी बातों पर यकीन करेंगे कि आप झूठे दावे करते रहे। यानी पेट्रोल की कीमत में इजाफे की समरी गई हुई है 105 रुपए फी लीटर की, और दूसरी तरफ हमारे मौसूफ वजीर आजम साहब जो हैं वो गैस की कीमतों में इजाफे पे मगरमच्छ के आंसू बहा रहे हैं। वो कहते हैं जी अवाम पे बोझ हो गया। नाराजगी का इजहार किया है जी वजीर आजम ने। यानी वजीर आजम को ये लगता है कि वो छोटे बच्चे की तरह, जैसे छोटे बच्चे को आप दवा पिलाने होती थी आपको, तो आप उसे कहते थे नहीं बेटा जूस है, जूस है, बहुत मजे का है। तो एक वक्त आता है वो बलूगत की उम्र को पहुंच जाता है, फिर उसे पता ही चलता है कि जूस क्या है और दवा क्या है। ये जो इस वक्त कौम है ना सर, ये बलूगत की उम्र को पहुंच चुकी है। इसे पता चल चुका है कि टैक्स क्या है, जलालत क्या है, मगरमच्छ के आंसू क्या है और हकीकत क्या है, दवा क्या है और जूस क्या है। ये उनके अंदाजे में आ चुका है। लेकिन आप शायद उम्र के उस हिस्से में पहुंच चुके हैं कि आपको यह लगता है कि बच्चों की तरह ही बताना पड़ेगा। लेकिन हकायक अब उस तरीके से नहीं है। अब लोग उस तरीके से नहीं जांचना चाहते। लोग ये समझते हैं कि उनके अंदर जहनी तौर के ऊपर इस तक बलूगत आ गई है। अब आप ये देखें कि एक तरफ मुकदमात दर्ज है मरियम नवाज साहिबा पे, नवाज शरीफ साहब पे। मुकदमात जो दर्ज है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, तो इसी के साथ साथ मुकदमात कुछ दर्ज करवाने के लिए कराची के अंदर भी दरखास्त दे दी गई। अब उसमें बगावत के मुकदमात भी हैं और बगावत के मुकदमात में जो बातें हैं वो बातें ये पाई जा रही हैं कि जिस तरीके से शानदाना गुलजार ने और उन्होंने क्या नाम है शेर अफजल खान मरवत ने इल्जाम लगाया वजीर आला पंजाब के ऊपर, अपनी जान की सुपारी देने की बातें की, तो उस पर भी इक़दाम कत्ल की दफात के तहत मुकदमात दर्ज करवाने की बात हुई और वो ये हुआ है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर वो दर्ज करवा लिया जाए। अब इस मौजूदा मंजरनामे में कौन सी पार्टी ऐसी है जो अभी तक मजबूत है? होता तो यही है कि विफाक में जो सियासी जमात होती है वो मजबूत दिखाई देती है उस एरा के अंदर, लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कमजोर दिखाई दे रही है। जिस तरीके से जावेद लतीफ साहब बयान दे रहे हैं किसी और के खिलाफ, हनीफ अब्बासी साहब उनके खिलाफ, जहाँ पे शेख वहेल असगर ये समझते हैं कि उन्हें अपनों ने हराया, फैसलाबाद में 2 नशिस्तों वाले समझते हैं कि उनको हरवाने में भी किसी क्रॉस नाम पे क्रॉस लगवाने में भी किसी का किरदार था। जब ये बातें हो रही हों तो जाहिरन फिर पार्टी के अंदर तकसीम होती है। अभी बहुत सारे लोगों को यह था कि अगर हमें टिकट नहीं दिया गया और उसकी जगह पे पैराशूटर्स या दूसरों को एडजस्ट करने की बातें हुई हैं तो हमें हुकूमत बनने के बाद मुशीर बना दिया जाएगा या फिर हमें
سینٹ کے لیے کہیں پہ ایڈجسٹ کیا جائے گا، نہ جب انہیں مشیر بنایا گیا، نہ سینٹ کے اندر ایڈجسٹ کیا گیا۔ تو وہ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ 30 سال ایک ہی پارٹی کے ساتھ رہنے کی اور سیاست کرنے کی اور قربانیاں دینے کیا، اگر یہی صلہ ہے تو ہمیں یہ صلہ قبول نہیں۔ اگر آپ نے پیراشوٹرز کو ہلا کے ہمارے اوپر مسلط کرنا ہے، اگر ہماری پھر بھی کوئی اوقات نہیں ہے، اگر ہم پھر اپنی مرضی سے کیبنٹ ہی بنا سکتے ہیں اور شیڈو کیبنٹ جو ہماری طے ہوئی تھی اس کے مطابق نہیں ہو سکتی، تو ہم نے یہ سیاست کر کے کیا کرنا ہے؟ تو اس لیے بہت بڑی سطح کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بغاوت کا منظرنامہ اس وقت پنپ رہا ہے۔ ادھر ملاقاتوں کے حوالے سے جب سٹنگ جج یہ بات کریں کہ ہمارا یہ حکم نامہ جو ہے یہ صرف ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے، آپ تو بات اس کی مانتے ہیں جو آپ کے سر پہ بندوق لے کے کھڑا ہو، 200 بندوں کی قربانی دینا پڑے گی، سسٹم ٹھیک ہو جائے گا، جس میں بہت ساری جگہوں پہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے غیر مشروط معافی بھی مانگی تھی، دیکھیں جی ہمارے مسائل ہیں، انٹرنیٹ کے ذریعے ملاقات کروانے سے بھی انکار کیا گیا، اور کوٹ لکھپت جیل کی تعویل نہیں ابھی تک دی جا سکی، اس کی توجہ نہیں بیان کی جا سکتی کہ مریم نواز نے کیسے کہہ دیا کہ وہاں پہ ویڈیو لنک کے ذریعے قیدیوں کے ساتھ رابطہ ہو سکتا ہے اگر جیل مینول کے مطابق یہ سہولت نہیں میسر۔ تو اس ضمن میں جب بین الاقوامی سطح پہ پریشر بلڈ ہو رہا ہے، وہیں پہ خان صاحب کے صاحبزادے ملاقات کرنا چاہتے ہیں اپنے والد گرامی سے، اور یہ ملاقات جو ہے یہ عید سے پہلے، یعنی عید سے ایک ہفتہ پہلے یا عید کے فوراً بعد کرنے کی وہ خواہش کا اظہار کر رہے ہیں، اور اس ضمن کے اندر وہ اپنے وکلا لے کے اڈیالہ جیل جانا چاہتے ہیں اپنے وکلا کے ساتھ کہ وہ جا کے خیریت دریافت کر سکیں۔ ایسے وقت کے اندر کہ جب باتیں یہ ہو رہی ہیں کہ خان صاحب حکم کچھ دیتے ہیں، باہر آ کے کچھ بیان کر دیا جاتا ہے، مختلف لوگوں کے بارے میں شکوک و شبہات پیدا کرنے کی باتیں ہو رہی ہیں، تو وہیں پہ وہ جا کے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ پچھلے دنوں ویڈیو لنک کے ذریعے ملاقات کرنے کی اجازت جو ہے وہ عدالت دے چکی تھی، لیکن وہ ویڈیو لنک کے ذریعے بھی بات چیت جب نہیں کروائی گئی تو پھر عدالت نے طلب کیا، تو اس منظر میں وہ براہ راست آ کے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پورے منظرنامے میں عید کے فوراً بعد جو ہے جو تیزی دیکھنے میں آئے گی، تیزی اس صورت میں کہ جب یہ دیکھنے میں آئے گا کہ احتجاج کا منظرنامہ وسیع ہو رہا ہے، اور اسی احتجاج کے منظرنامے میں مختلف جماعتیں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ آ کے ملتی چلی جا رہی ہیں، تو پھر ایسی صورت کے اندر پاکستان تحریک انصاف کی مضبوطی کس حد تک رہے گی؟ کیونکہ ابھی جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے، سنی اتحاد کونسل یا پاکستان تحریک انصاف یہ کلیم کر رہی ہے کہ پنجاب کے اندر ان کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر پریشر ڈالا جا رہا ہے سینٹ میں ووٹ دینے کے حوالے سے، اور ان کو یہ بھی پریشر دیا جا رہا ہے کہ اگر آپ ہماری منشا کے مطابق ہمارے بندے کو ووٹ نہیں دیں گے تو ری کاؤنٹنگ میں آپ کو ہروا دیا جائے گا۔ اس ضمن کے اندر باتیں ہی ہو رہی ہیں کہ پیسہ بھی تقسیم کیا جا رہا ہے، کچھ ادائیگیاں بیرون ملک کی جا رہی ہیں تاکہ یہاں پہ اس کا کوئی سورس نہ ہو، اور ان لوگوں کو راغب کیا جا رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ ہمارے جو لوگ ہیں، ہمارے نامینیشنز پیپرز جو ہیں اس کے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ تو اگر نہیں بن سکے لیکن ووٹر تو ان کے بننے چاہیے، کیونکہ خفیہ رائے شماری سے ہے۔ پاکستان تحریک انصاف یہ سمجھتی ہے 2 نشستیں وہ پنجاب سے، 9 نشستیں وہ خیبر پختونخوا سے نکال لے گی۔ اس ایونٹ کے اندر مراد سعید صاحب، یہ جتنے بھی لوگ ہیں، فیصل جاوید ہو گئی، سنم جاوید ہو گئیں، یاسمین راشد صاحبہ ہوگی، تمام لوگوں کے کاغذات جو ہیں ان پہ اعتراضات دور ہو چکے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ لوگ اگر سینٹ کے اندر آتے ہیں، جس طریقے سے مراد سعید کے بارے میں عدالت نے یہ پوچھا کہ کیا وہ پشاور میں حیرت کا اظہار کرتے ہوئے، تو ان کے وکیل نے یہ کہا کہ سینٹ کے لیے ان کے کاغذات جمع ہیں، تو سینٹ جب وہ سینیٹر بن جائیں گے پھر ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے تھوڑی سی آسانی ہو۔ اب سینیٹر بننے کے بعد یہ ایسے چہروں کا انتخاب کیا گیا ہے جو ریٹیلیشن کی سیاست کرنے والے ہیں، جن کے اوپر ریاستی سطح پہ الزامات لگے ہوئے ہیں۔ جب وہ سینٹ کے اندر آئیں گے تو پھر ماؤتھ پار جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی کس حد تک بڑھے گی، اس کے لیے وقت کا انتظار ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔